बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी नाजरीन, बड़ी खबर आपको दे रहे हैं। मुल्क की दो बड़ी जमातों ने छोटी जमातों से ब्लैकमेल ना होने का हतमी फैसला कर लिया है और उन्होंने फैसला किया है कि इंतखाबात में हम किसी भी छोटी जमात से सीट एडजस्टमेंट नहीं करेंगे। इस हवाले से हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं तारक जमाल साहब। जी तारक जमाल साहब, आप बताएं इस हवाले से क्या कहना चाह रहे हैं। जी, ये पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी इस इलेक्शन में मेन स्ट्रीम पार्टीज के तौर पर आगे आ रही है। इन्होंने आपस में ये फैसला किया है कि बजाय इसके कि हम इस दफा जो है महंगाई 15 माह की हुकूमत में महंगाई की बदनामी दी, कुर्बानियां दी और तरह तरह के मसाइल का सामना करना पड़ा, डिफॉल्ट हो रहा था मुल्क, उसको बचाने के लिए बहुत कुछ करना पड़ा। तो अब जब इंतखाबात का वक्त करीब आ रहा है तो लोग अमूमन तौर पर माजी में ये होता है कि इंतखाबी इत्तेहाद करते हैं, तो इस दफा इन्होंने स्ट्रेटजी बदली है। इन्होंने फैसला किया कि किसी इत्तेहाद का हिस्सा नहीं बनेंगे। ठीक है, अलबत्ता सीट एडजस्टमेंट की गुंजाइश रखी है। वो क्या तरीका कार अख्तियार किया इन्होंने जी? मुस्लिम लीग नून अपनी प्लेटफॉर्म से शेयर के टिकट से इलेक्शन लड़ेगी और किसी इत्तेहाद का हिस्सा नहीं बनेगी। ठीक है, अलबत्ता बाद हलकों में सीट एडजस्टमेंट की गुंजाइश मौजूद रखी गई है। वो वहां पे जहाँ इनका कैंडिडेट कमजोर होगा और पीपल्स पार्टी का कैंडिडेट अगर उसके साथ सीट एडजस्टमेंट की जाए तो वोट निकल रहा है तो ये उसको सपोर्ट करेंगे। और इसी तरह जहाँ पीपल्स पार्टी का कमजोर होगा और नून लीग का कैंडिडेट थोड़ी सी एफर्ट से जीत सकता है तो वहाँ नून लीग के हक में पीपल्स पार्टी विड्रा करेगी। तो आप तारक जमाल साहब ये देखें ना, पंजाब में अगर सीटें पीपल्स पार्टी एडजस्टमेंट के तौर पे ज्यादा मांग लेती है तो फिर नून लीग क्या हिकमत अमली है? नहीं, वो तो सबको पता है, वो पीपल्स वो बच्चे तो नहीं है ना, उनको पता है वहाँ वोट में क्या है। अब ये पंजाब में तो नून लीग का जोर है, सिंध में जैसे पीपल्स पार्टी का जोर है, जनूबी पंजाब में ऐसी सिचुएशन है कई हलकों में पीपल्स पार्टी मजबूत है, तो वहाँ पीपल्स पार्टी चाहेगी कि हमारा कैंडिडेट आ जाए। तो दूसरे जहाँ नून लीग का कैंडिडेट मजबूत है तो वहाँ नून लीग चाहेगी कि हमारा आ जाए। तो ये तो पता होता है, इसका क्राइटेरिया ये होता है कि जो पिछला इलेक्शन होता है ना, जैसे 2018 का इलेक्शन है, उसमें वोटर्स की तादाद और वोट बैंक का पता होता है कि ये फलां कैंडिडेट को इतने वोट पड़े थे, फलां को इतने पड़े थे, फलां पार्टी आगे थी, फलां पीछे थी, तो हम फैसला हो जाता है। अब ये इन्होंने तय किया है कि किसी, ये दोनों जमातों ने कि किसी इत्तेहाद का हिस्सा नहीं। वैसे तो इस मुल्क में ये जो 2023 का इलेक्शन आ रहा है इसमें कोई बड़ा इत्तेहाद बन ही नहीं रहा, ये मैं आपको बता रहा हूँ। कोई सियासी इत्तेहाद नहीं बन रहा। तो फिर इस तरह बताए ना कि जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान फजलुर रहमान साहब वो कहाँ पे स्टैंड करेंगे? वो ये दोनों जमातों के लिए काबिल कबूल है। अच्छा, पीपल्स पार्टी के लिए भी काबिल कबूल है और नून लीग के लिए भी काबिल कबूल है। तो मौलाना फजलुर रहमान साहब का जहाँ KPK में वोट है, कुछ बलूचिस्तान के हल्के हैं, तो वो जहाँ पे उनके कैंडिडेट्स मजबूत हैं उनके साथ सीट एडजस्टमेंट की गुंजाइश मौजूद रहेगी। लेकिन ये बताए ना तारक जमाल साहब, अब वो सीट एडजस्टमेंट पीपल पार्टी के साथ करेंगे कि नून लीग के साथ करेंगे? वो देख लेंगे ना कैंडिडेट, जैसे मैंने बताया आपको कि वो माजी का चार्ट मौजूद होता है जो बता रहा होता है कि ये हल्का किसका है, ठीक है, किस जमात का यहाँ जोर है, ठीक है, तो जिस जमात का जोर होगा वो यकीनन उसका पलड़ा भारी होगा। लेकिन आप ये अब बताए ना कि जो PTI है वो अवाम इतनी मकबूल जमात है, आप उसको इन इलेक्शन में क्यों नहीं देख रहे? इसकी क्या वजूहत है? वो तो अब एक ना मेन स्ट्रीम जमात के तौर पर नहीं होगी इस इलेक्शन में, उसका वोट तो तकसीम हो जाएगा। नहीं, ये बताए ना फिर आप जो भी PTI पार्लियामेंटेरियन है उसका बताएं, और जो इस्तेकाम पाकिस्तान बनी है पार्टी, तो क्या ये मामला चलेंगे इस हवाले से? PTI पार्लियामेंटेरियन इस्तेकाम पाकिस्तान का पार्ट 2 है। अच्छा, ये एक्चुअल पोजीशन तो वही है कि PTI का वोट तकसीम होना है, किस तरह होना है, इसका नुकसान PTI को होना है, इसका नुकसान ना नून लीग को होना है, ना पीपल्स पार्टी को, ना JUI को होना है, ना किसी और जमात को होना है। नहीं, तो इसका मतलब है कि जो मुक्तदर हलके हैं या अदारे हैं वो PTI के वोट तकसीम करने में कामयाब हो गए हैं कि नहीं हुए अभी?
یہ بظاہر تو نظر آ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کا ووٹ تقسیم ہو گیا ہے. اب پارلیمنٹیرینز پی ٹی آئی جو ہے وہ کس کی ہے؟ پرویز خٹک صاحب کی ہے. ٹھیک ہے. استحکام پاکستان عبدالعلیم خان اور جہانگیر ترین گروپ کی ہے. تو یہ سارے ووٹرز کیا ہیں؟ یہ پہلے ان کی سپورٹر یہ پی ٹی آئی تھی. یہ نہیں، عوام میں مقبولیت تو لیڈر کی ہوتی ہے نا طارق جمال صاحب. عمران خان کا ووٹر جو ہے وہ کیسے ان کو ووٹ دے گا؟ دیکھیں جب جنرل الیکشن ہوتا ہے تو وہ کوئی ایک طریقہ ایسا نہیں ہوتا کہ سب کچھ ایک ہی بندے کے پاس ہوتا ہے. اچھا. ایک ہوتا ہے پارٹی کا ووٹ، ایک ہوتا ہے شخصیت کا ووٹ، جس کو ہم الیکٹیبلز کے نام سے بولتے ہیں. ٹھیک ہے. الیکٹیبلز ان کے دھڑے ہیں، ہزاروں ووٹ ہیں ان کے، وہ جدھر بھی جاتے ہیں ووٹ ادھر جاتا ہے. ٹھیک ہے. تو اگر وہ عمران خان صاحب کو چھوڑ چکے ہیں یا آگے جا کے مزید چھوڑ دیں گے تو وہ ووٹ کہاں سے آئیں گے؟ وہ تو سمپل نظریاتی ووٹ رہ جائے گا بلے کا. وہ تو اتنا نہیں ہوگا کہ جیت سکے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب ملک کی جو مذہبی جماعت ہے جماعت اسلامی، آپ بتائیں کہ وہ کس کے ساتھ اتحاد کرے گی، یا سیٹ ایڈجسٹمنٹ اس کا کوئی ایسا نظر آ رہا ہے کہ وہ کسی پارٹی کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرے گی؟ جماعت اسلامی بھی سولو فلائٹ کر رہی ہے. جماعت اسلامی نے بھی طے کر لیا ہے کہ وہ کسی اتحاد میں شامل نہیں ہوں گے. اور دوسرا یہ بھی ہے ان کو کوئی دوسری بڑی جماعت اتحاد میں شامل کر بھی نہیں رہی. اچھا. یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ جب نون لیگ کو کوئی ضرورت نہیں، نون لیگ جماعت اسلامی کو ساتھ نہیں ملائے گی. اچھا. ماضی میں ان کا تجربہ ہوا تھا، پھر وہ اختلافات ہوئے، اب طلاق ہے. پیپلز پارٹی بچتی ہے. پیپلز پارٹی کا آپ نے حالیہ جو میئر کا الیکشن ہوا ہے وہاں دیکھ لیا جماعت اسلامی کا اور ان کا آپس کا کیا ہوا ہے. تو آج آگے جماعت اسلامی کے پاس اگر سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی گنجائش کہیں بنتی ہے تو وہ پی ٹی آئی کے ساتھ بنتی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پی ٹی آئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر لے گی جبکہ وہ اپنے آپ کو مقبول ترین جماعت سمجھ رہی ہے پاکستان میں؟ دیکھیں وہ کہتے ہیں مرتا کیا نہ کرتا. اچھا. اب ایک بندے کو نظر آ رہا ہو کہ میں یہاں اس گروپ کو ساتھ ملا لوں تو مجھے کوئی فائدہ مل سکتا ہے، وہ کیا کرے گا؟ اب یہ پی ٹی آئی وہ نہیں ہے 2018 والی جو آپ کنسیڈر کر رہے ہیں. یہ پی ٹی آئی خود کا شکار ہے، ووٹر تقسیم ہے، اور کسی حلقے سے اس کو غیبی امداد نہیں مل رہی جو 2018 میں حساب سے ملی تھی. تو اب جو چھوٹی جماعتیں باقی بچتی ہیں ان کا کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ کسی کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ ہوگی کہ وہ انتخابات کے بعد ان سے کوئی بات چیت ہوگی؟ جو چھوٹی جماعتیں ہیں، علاقائی جماعتیں، بلوچستان کی کچھ پارٹیاں ہیں، کچھ کے پی کے میں ہیں، کچھ سندھ میں ہیں، وہ تو ان کا ایک مخصوص ووٹ بینک ہے. وہ چند سیٹیں نکالتی ہیں، ہر الیکشن میں نکالتی ہیں، اس دفعہ بھی نکالیں گے یقیناً. جیسے ایم کیو ایم ہے، ڈی ڈی اے ہے سندھ میں، اور بلوچستان میں کچھ بلوچ پارٹیاں ہیں. تو وہ ان کا اپنا جگہ ہے، لیکن وہ کسی اتحاد کے طور پہ نہیں آئیں گی. تو وہ ان کے کینڈیڈیٹ جہاں مضبوط ہیں وہ تھوڑی تھوڑی سیٹیں نکالتے ہیں اور نکال لیں گی. یہ ناظرین آج کی جو سب سے بڑی خبر یہی سامنے آ رہی ہے کہ جو ممکنہ اتحاد کی افواہیں گردش کر رہی ہیں اس میں کوئی صداقت نظر نہیں آ رہی. ملک کی دو بڑی جماعتیں پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نے آپس میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کا فیصلہ کر لیا ہے، اور انہوں نے کسی بھی چھوٹی جماعت سے بلیک میل ہونے کی بجائے آپس میں مل بیٹھ کے انتخابات میں جانے کا جو فیصلہ کیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. آپ دیکھ رہے ہیں ورلڈ وائس ڈیجیٹل، اور اس وقت آپ اس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بٹن کو دبائیں. اللہ حافظ.